کہ عشق کرنے میں تو وحدت کا مزہ ملتا ہے، اور عشق سچا ہے تو بندے کو خدا ملتا ہے۔ اور دل جسے ڈھونڈے ملاقات نہ ہو کیا مانے، ان کی نگاہ ناز نے کامل بنا دیا، اور محشر میں منہ دکھانے کے قابل بنا دیا۔ اے میرے مرشد، کہ تیرا در چھوڑ کے ار جائے تو کہاں جائے غریب، کہ بادشاہی سے تو بہتر ہے گدائی تیری۔ اس لیے نسبت نے آپ کی مجھے کیا کیا بنا دیا، نسبت نے آپ کی مجھے کیا کیا بنا دیا۔ نسبت دیکھیے سمپرک، نسبت نے آپ کی مجھے کیا کیا بنا دیا، اتنا غلام تھا ہمیں آلہ بنا دیا، کس لیے
ना किस लिए, हर हर कदम पे आपने काबा बना दिया। अरे हर हर कदम पे आपने काबा बना, हर हर कदम पे आपने काबा काबा का शौक है ना, काबा का शौक है ना, सनम खाना चाहिए जाना ना चाहिए, दरे जाना ना चाहिए। हर कदम पे आपने, हर हर कदम पे आपने काबा बना, हर हर कदम पे आपने काबा बना। अल्लाह ने कामयाब किया उस गुलाम को, अल्लाह ने कामयाब किया उस गुलाम को, अल्लाह ने कामयाब किया उस गुलाम को। कदमों पे जिसने आपके सर को झुका, कदमों पे जिसने आपके सर को झुका, कदमों पे जिसने आपके, कदमों पे जिसने आपके सर को झुका। Thank you.
गुनाहों की बोझ से। या मुर्शिद, आमी गुनागार पापी, इतना दबा हुआ था, देखिए, इतना दबा हुआ था गुनाहों की बोझ से। अरे महशर, महशर में मुंह दिखाने के काबिल बना, महशर में मुंह दिखाने के काबिल बना। अरे महशर में मुंह दिखाने के काबिल बना, महशर में मुंह दिखाने के काबिल बना। देखिए ये कलाम जिस शायर ने लिखा है उसका नाम सुनिए, बेदम वारसी साहब। बेदम वारसी बहुत बड़े नाम, वली वली हस्ती हैं। बेदम तमाम बज़्मों में मदहोश हो गए, मदहोश हो गए। अरे जिस दम नकाब यार ने मुझसे हटा, दम नकाब यार। महशर में मुंह दिखाने के काबिल बना दिया।